अस्सलामु अलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यास्मीन एक नेक औरत थी। तवील अरसा बीमारी के बाद इंतकाल कर गई। गुस्ल देने वाली औरत को बुलाया गया कि जल्दी मैयत को गुस्ल दें ताकि जनाजा पढ़ाया जा सके। दौरान गुस्ल देने वाली औरत का हाथ मैयत ने पकड़ लिया। बहुत कोशिश की लेकिन हाथ न छूटा। लोग जमा हो गए कि आखिर क्या बात है। इमाम साहब को बुलाया गया तो उन्होंने ये लर्जा खेश इंकशाफ किया कि आज सुबह से ही मेरा दिल गम से बहुत बोझल था और रो रो कर आंखें सूज चुकी थीं। उस वक्त दिमाग पर थकन सवार हो चुकी थी। मेरी बहनों जैसी जिठानी आज क़ज़ाए इलाही से इंतकाल कर गई थी। आज उनके इंतकाल ने मुझे गम से निडाल कर रखा था। एक तवील अरसा बीमार रहने के बाद आज वो अल्लाह को प्यारी हो गई थी। यूँ तो वो काफ़ी अरसे से बीमार थीं, लेकिन घर में उनकी मौजूदगी की वजह से एक ख़ास किस्म की बरकत और सुकून महसूस होता था। मुझे तो वो बिल्कुल अपनी बड़ी बहनों जैसी अजीज़ थीं। मैं जब ब्याह कर इस घर में आई थी तो तब उन्होंने ही मुझे खुश आमदीद कहा था और यहाँ पर उन्होंने बिल्कुल छोटी बहनों की तरह मेरा ख्याल रखा कि मुझे एक नई जगह पर बिल्कुल अजनबियत महसूस नहीं होती थी, बल्कि मेरा दिल लग गया था और ऐसा सिर्फ यास्मीन भाभी की बदौलत ही मुमकिन हुआ था। कितने ही महीने उन्होंने मुझे काम को हाथ नहीं लगाने दिया था। वो मुझे बिल्कुल अपनी औलाद की तरह प्यार और मोहब्बत से रखती थी। हालांकि वो उम्र में मुझसे इतनी बड़ी नहीं थी, लेकिन फिर भी उनके अंदर एक ख़ास शफ़क़त और नरम मिजाजी थी जिसने मुझे अपना गुरविदा कर लिया था। कोई हमें देखकर यह समझता ही नहीं था कि हम देवरानी और जिठानी हैं, बल्कि हमें बहनों से ही तशबीह दी जाती थी और हम दोनों इसी में खुश थे। उनकी वजह से मेरा अपना मिजाज काफ़ी बदल गया था। मैं जो शादी से पहले उखड़ मिजाज और काफ़ी हद तक तंग मिजाज की हामिल थी, शादी के बाद मेरा मिजाज भी तब्दील हो गया था और अपनी जिठानी से मैंने काफ़ी कुछ सीखा था। इसलिए आहिस्ता आहिस्ता हमारे दरमियान उनसियत और मोहब्बत बढ़ती रही। मेरी जेठानी यास्मीन भाभी के दो ही बच्चे थे, एक बेटा और एक बेटी थी, जिनकी उम्र बिलतरतीब 10 और 8 साल थी। यास्मीन भाभी इन दोनों से बेहद मोहब्बत करती थी और मुझे खुद भी वो दोनों बहुत प्यारे थे। अभी मेरे यहाँ तो औलाद नहीं हुई थी। मेरी शादी को 2 बरस हो चुके थे जब एक दिन अचानक यास्मीन भाभी किचन का काम करते हुए चकरा कर गिर गई। मैं चूँकि उनके करीब ही थी, इसी वजह से एकदम परेशानी से उनकी तरफ बढ़ी। मेरी चीख बुलंद हो गई थी क्योंकि यास्मीन भाभी बहुत ज़ोर से ज़मीन पर आकर लगी थी। मेरी चीख सुनकर यास्मीन भाभी के दोनों बच्चे भी दौड़े चले आए और जब उन्होंने अपनी माँ को इस तरह से ज़मीन पर गिरे हुए देखा तो वो भी जैसे बेहद परेशान हो चुके थे। तभी मुझे और तो कुछ समझ नहीं आया। मैंने फ़ौरन बदहवासी से अपने जेठ को कॉल कर दी और उन्हें बताया कि यास्मीन भाभी इस तरह किचन में काम करते हुए बेहोश होकर गिर गई हैं। आप जल्दी आएँ या किसी डॉक्टर को बुला दें। मेरे जेठ भी मेरी कॉल सुनकर परेशान हो गए थे और थोड़ी देर में वो हवास बाख्ता से होकर फ़ौरन घर आ गए। यास्मीन भाभी को इस हालत में देखकर उनके भी हाथ पैर फूल गए और तभी वो उन्हें हाथ उठाकर अस्पताल के लिए भाग गए। वहाँ पर यास्मीन भाभी को एमरजेंसी में दाखिल कर लिया गया। मुख्तलिफ टेस्ट हुए और जिनकी रिपोर्ट्स के इंतज़ार का लम्हा ब लम्हा बहुत भारी गुजर रहा था। यास्मीन भाभी मुसलसल बेहोश थी और ये बहुत परेशानी की बात थी। रिपोर्ट्स आई तो पता चला कि यास्मीन भाभी के दिमाग में एक रसौली बन रही है जो काफ़ी ख़तरनाक है और अगर बर वक्त इसका ऑपरेशन नहीं करवाया गया तो यकीनन उसका कोई बहुत बड़ा नुकसान होगा। खुशियों भरे घराने को जैसे किसी की नज़र लग गई थी और हर कोई इस वक्त परेशान था। मेरे जेठ तो बेतहाशा परेशान थे क्योंकि वो यास्मीन भाभी से बहुत मोहब्बत करते थे और अब इनकी हालत अचानक बीमारी ने जैसे उन्हें भी कमज़ोर करके रख दिया था और वो जैसे अंदर से ढह गए थे। फिलफौर ऑपरेशन का फैसला किया गया और मेरे जेठ ने बहुत मुश्किलों से रकम का बंदोबस्त कर लिया, लेकिन यास्मीन भाभी का ऑपरेशन भी कामयाब नहीं हो पाया था।
क्योंकि रसौली दिमाग के बहुत अंदरूनी हिस्से में थी और डॉक्टर जितनी निकाल सकते थे ऑपरेशन के ज़रिए उतनी निकाल दी थी, क्योंकि अगर वो ज़्यादा अंदरूनी हिस्से की तरफ जाते तो इस तरह दिमाग को नुकसान पहुंचने का ख़तरा था। इसी वजह से डॉक्टर ने बाकी रसौली की दवाइयों के साथ ख़त्म करने की तजवीज़ दी, लेकिन एक लंबे अरसे तक दवा खाने और ड्रिप्स लगवाने के बावजूद यास्मीन भाभी की सेहत बहाल ना हो सकी और वो आहिस्ता आहिस्ता एक एक कदम मौत की तरफ बढ़ती जा रही थी। उनकी गिरती हुई सेहत और मुसलसल कमज़ोरी इस बात की गवाह थी कि वो बहुत ज़्यादा बीमार हैं और तकलीफ़ में मुब्तला है, जबकि इतनी तकलीफ़ होने के बावजूद वो फिर भी नमाज की पाबंद थी। उन्होंने बीमारी की हालत में भी नमाज नहीं छोड़ी थी। वो इसी खुशू व खुजू के साथ नमाज अदा करती थी जिस तरह वो सेहतमंदी में नमाज पढ़ा करती थी, और मैं हमेशा रश्क से उन्हें देखती थी, क्योंकि मैं खुद अक्सर कामों की ज़्यादती की वजह से नमाज पढ़ना भूल जाती थी और भाभी बीमार होने के बावजूद भी नमाज पढ़ती थी। तकरीबन 3 साल इस बीमारी में गुजरने के बाद यास्मीन भाभी आज अल्लाह को प्यारी हो गई और सुबह से उनका परसा देने के लिए मोहल्ले वाले के अलावा अजीज़ रिश्तेदार, दोस्त अहबाब सब गाए बगाए घर पर आ रहे थे। इस वक्त यास्मीन भाभी को गुस्ल के लिए ले जाया जाने लगा तो मैं भी उनके साथ हो ली, क्योंकि मुझे वो बहनों की तरह अजीज़ थी और मैं चाहती थी कि इनकी आखिरी रसूमात अपने हाथों से अदा करूं। गुस्ल देने के लिए ख़ास तौर पर एक औरत को बुलवाया गया जो इस काम में माहिर थी और इसे गुस्ल के सारे आदाब आते थे। तभी अचानक गुस्ल देते हुए न जाने क्या हुआ कि यास्मीन भाभी ने उस औरत का हाथ पकड़ लिया। यह बहुत ही अजीब बात थी जिसने सबको अपनी अपनी जगह सख्त में मुब्तला कर दिया था। हम 3 औरतें गुस्ल देने वाले के अलावा वहाँ पर मौजूद थीं और तीनों के तीनों दंग रह गईं, परेशान हो गईं, क्योंकि ऐसा तो किसी ने गुमान में भी नहीं किया था कि कोई मुर्दा औरत किसी जिंदा औरत का यूं हाथ थाम लेगी। ये सब वहम व गुमान से परे का वाक़या था। एकदम खौफ ने हमारे हवास छीन लिए थे, रंग फक हो गया था और उस वक्त हम तीनों घबरा कर पीछे हटकर खड़ी थीं, जबकि गुस्ल देने वाली औरत को तो बुरा हाल था। वो तो चीखे चिल्लाए जा रही थी और अपना हाथ छुड़ाने की मुसलसल कोशिश कर रही थी, लेकिन ना तो उसका हाथ यास्मीन भाभी के हाथ की गिरफ्त से छूट रहा था और ना ही वो चिल्लाना बंद कर रही थी। हम खुद बेहद परेशान हो चुकी थी कि अब क्या किया जाए। फिर हम तीनों औरतों ने बारी बारी मिलकर जोर लगा लिया, लेकिन यास्मीन भाभी के हाथ ने मजबूती से उस औरत का हाथ पकड़ रखा था और वो किसी भी सूरत वो हाथ छोड़ने को तैयार नहीं थी। न जाने ये क्या मामला था और आखिर ऐसा क्या हो गया था। बाहर से बार बार मर्दों के पैगाम आ रहे थे, क्योंकि वो लोग जनाजा ले जाने के लिए बिल्कुल तैयार खड़े थे और हमें गुस्ल में ही इतनी देर लग गई थी कि मजबूरन उन्हें पैगाम भेजना पड़ा। तभी मेरे जेठ ने गुस्से से मुझे कहा, जल्दी गुस्ल दे दो, बाहर लोग इंतज़ार कर रहे हैं, नमाज के बाद जनाजा होगा और अजान कब की हो चुकी है। जबकि मैं रोते हुए उनके पास गई और कहा, भाई साहब, दरअसल बात यह है कि गुस्ल देते वक्त यास्मीन भाभी ने गुस्ल देने वाली औरत का हाथ थाम लिया है और अब कितनी देर हो चुकी है। हम अपनी हर मुमकिन कोशिश कर चुके हैं, लेकिन वो उस गुस्ल देने वाली औरत का हाथ नहीं छोड़ रही। न जाने क्या बात है, हमारी कोई भी कोशिश कारगर साबित नहीं हो रही है। मेरी बात सुनकर मेरे जेठ भी हैरान हो रह गए और कहने लगे कि ये कैसे मुमकिन है, यास्मीन तो इस दुनिया से गुजर चुकी है, तो कैसे वो एक जिंदा औरत का हाथ थाम सकती है। यकीनन तुम अपने हवासों में नहीं हो। जबकि मैंने उन्हें कहा कि ऐसा नहीं है, मैं बिल्कुल सच कह रही हूँ, आप अंदर आकर खुद देख लें। हमने भाभी का वजूद कपड़े से ढक दिया हुआ है, क्योंकि उनका गुस्ल मुकम्मल हो चुका था। अब सिर्फ कफन पहनाना बाकी है। आप एक बार आकर देख लें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि मैं सच कह रही हूँ और अंदर क्या सूरत हाल है। मेरे जेठ ने मेरी तरफ ऐसे देखा
जैसे इन्हें मेरी दिमागी हालत पर शुबा हो, लेकिन फिर वो कुछ सोच कर अंदर आकर देखने लगे तो ये देखकर उनकी हैरत की इंतहा ना रही कि वाकई यास्मीन भाभी ने गुस्ल देने वाली औरत का हाथ थाम रखा था। तभी वो हैरत के झटके से संभलने के बाद कहने लगे, मैं ऐसा करता हूँ, हिम्मत करके खुद ये हाथ निकाल देता हूँ, क्योंकि बाहर मर्द इंतज़ार कर रहे हैं और ऐसे में मज़ीद देर करना मुनासिब नहीं है। मैं किसी को ये बता भी नहीं सकता, वरना लोग न जाने यास्मीन के बारे में कैसी कैसी बातें सोच लेंगे। ये कहकर मेरे जेठ आगे बढ़े और यास्मीन भाभी का हाथ उस गुस्ल देने वाली औरत के हाथ से अलग करने की कोशिश करने लगे, लेकिन उनकी कोई भी कोशिश कारगर साबित नहीं हुई। वो बहुत ज़्यादा जोर लगा चुके थे, लेकिन यास्मीन भाभी ने उस औरत का हाथ नहीं छोड़ा। गुस्ल देने वाली औरत भी इस दौरान शदीद तकलीफ़ का शिकार हो रही थी, लेकिन किसी तौर पर उसका हाथ अलग नहीं हुआ था। अब की बार तो मेरे जेठ भी परेशान हो गए और कहने लगे, आखिर ये सब क्या है? ऐसा तो कभी देखा ना सुना है। इन्होंने हम तीनों औरतों की तरफ देखकर पूछा, लेकिन हमें तो खुद मालूम नहीं था कि आखिर ये सब क्या हुआ है। हम भी पहली बार ही इस तरह की सूरत हाल का शिकार थे। गुस्ल देने वाली औरत का बुरा हाल था, उसके चेहरे पर जर्दी छाई हुई थी और उसकी हवाएं उड़ी हुई थी। जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था, वैसे वैसे मामला गमगीर होता जा रहा था। मेरे जेठ भी सोच में मुब्तला थे कि आखिर अब क्या किया जाए। तभी कहने लगे, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, क्या करूं मैं? किसी से इस बारे में पूछता हूँ। मेरे जेठ परेशानी से ये कहते हुए बाहर चले गए और हम खुद भी वहाँ पर परेशान खड़ी दुआ मांग रही थी कि ये मसला जल्द अज जल्द हल हो जाए। तभी कुछ देर के बाद वो वापस आए और कहने लगे, मैंने अपने एक दो करीबी अजीज़ों से और दोस्तों से इस बारे में पूछा है, लेकिन किसी को भी इस बारे में कुछ मालूम नहीं है, बल्कि सब इस बात पे हैरान हैं और यकीन करने को तैयार ही नहीं हैं कि ऐसे कैसे मुमकिन हो सकता है। लिहाजा यही फैसला हुआ है कि मस्जिद के इमाम साहब से रब्ता किया जाए और उनसे बात करके इस मामले का हल निकाला जाए। तो मैं उन्हें ही लेने के लिए जा रहा हूँ। जनाजे का ऐलान अब बाद में किया जाएगा, क्योंकि अभी कुछ पता नहीं है कि ये मामला कैसे हल हो सकता है, अब कब जनाजा होता है। इसलिए आप लोग परेशान मत हो, इसका कोई ना कोई हल निकल आएगा। मेरे जेठ मुझे तसल्ली देते हुए वहाँ से चले गए थे और मैं परेशानी से अपने सामने दिखाई देने वाले मंजर को देख रही थी। एक मुर्दा औरत एक जिंदा औरत का हाथ पकड़े हुए थी। आखिर ये सब क्या था? ये कैसे हुआ और क्यों हुआ? इस बात की समझ नहीं आ रही थी हमें। काफ़ी देर इसी इंतज़ार में गुजर चुकी थी और मेरे जेठ अभी तक वापस नहीं लौटे थे। मेरे साथ जो मौजूद दो औरतें थी वो तो यहाँ से अब जा चुकी थीं। सिर्फ मैं, यास्मीन भाभी की मैयत और गुस्ल देने वाली औरत ही वहाँ पर मौजूद थे। तभी मेरे जेठ आ गए और कहने लगे, मैं इमाम साहब के पास गया था, वो नमाज पढ़ाने में मसरूफ़ थे, इसलिए वक्त लग गया। अब उनको साथ ही लेकर आया हूँ। वो एक बार ये मंजर देखना चाहते हैं। तुम मैयत को अच्छी तरह ढक दो। मेरे जेठ ने मुझे कहा तो मैंने उनकी हिदायत पर अमल किया और ख़ुद भी अच्छी तरह दुपट्टा ओढ़कर एक तरफ खड़ी हो गई। तभी इमाम साहब अंदर आए। उन्होंने एक नज़र मैयत को देखा और मैयत के करीब मौजूद उस गुस्ल देने वाली औरत को देखा। तभी वो कहने लगे, आखिर यह सारा मामला कैसे पेश आया? आप मुझे ज़रा तफसील बताएं। इमाम साहब ने गुस्ल देने वाली औरत से कहा तो वो कहने लगी, इमाम साहब, मैं तो इन्हें गुस्ल दे रही थी और उस वक्त इनके हाथ अच्छी तरह धो रही थी, जब अचानक उन्होंने मेरा हाथ थाम लिया। मैं घबराई, मुझे लगा कि शायद ये मेरा वहम है। मैंने अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश की, लेकिन मेरा हाथ इनके हाथ से निकल नहीं रहा था। उस वक्त से मैं मुसलसल यही कोशिश कर रही हूँ, लेकिन इनकी गिरफ्त बहुत मजबूत है और अब तो मैं बाकायदा खौफजदा हो रही हूँ। न जाने ये क्या मामला है।
آج تک میں نے اتنے مردہ عورتوں کو غسل دیا ہے لیکن کبھی میرے ساتھ ایسا نہیں ہوا۔ یہ پہلی بار ہوا ہے میرے ساتھ اور میں شدید خوفزدہ ہوں۔ مجھے بتائیں اس کا کیا حل ہے؟ میرا ہاتھ ان کے ہاتھ سے الگ کیسے ہوگا یا نہیں؟ مجھے بتائیں امام صاحب۔ یہ کہہ کر وہ غسل دینے والی عورت رونے لگی، جبکہ امام صاحب سوچتی ہوئی نگاہوں سے غسل دینے والی عورت کو دیکھ رہے تھے۔ تبھی وہ مجھے کہنے لگے، اس دوران کوئی اور بات تو نہیں ہوئی؟ میں نے نہ سمجھی سے نفی میں سر ہلا دیا اور کہا، نہیں امام صاحب، اور تو کوئی غیر معمولی بات نہیں ہوئی تھی۔ امام صاحب جو ایک ہاتھ سے تسبیح کر رہے تھے پھر سے غسل دینے والی عورت کی طرف متوجہ ہوئے اور کہنے لگے، مجھے سچ سچ اور اچھی طرح سوچ کر بتاؤ، جب تم اسے غسل دے رہی تھی اس دوران تم نے کوئی ایسا کام کیا ہو یا کوئی ایسی بات کہی ہو جو اس عورت کے متعلق ہو اور اسے ناگوار گزر سکتی ہو تو مجھے بتاؤ۔ اس عورت کے حوالے سے تم نے کوئی بھی ایسی بات کہی ہے تو مجھے اس کے بارے میں بتاؤ۔ میں جاننا چاہتا ہوں کہ آخر میت نے تمہارا ہاتھ کیوں تھاما ہے، پھر ہی اس کا کوئی حل نکل سکے گا، ورنہ میں بھی کچھ نہیں کر سکوں گا۔ امام صاحب نے اس غسل دینے والی عورت سے کہا تو وہ سوچ میں پڑ گئی اور پھر کچھ دیر کے بعد ذرا شرمندہ سے انداز میں بولی، امام صاحب میں نے اور تو کچھ نہیں کہا، بس اتنی ہی بات کہہ رہی تھی کہ اس عورت کے ایک مرد کے ساتھ تعلقات تھے، کیونکہ یہ اکثر اس کے ساتھ بہت ہنس کر باتیں کرتی تھی اور جب بھی اس کے ساتھ دکھائی دیتی تو بہت خوش لگتی تھی۔ اس غسل دینے والی عورت کی بات سن کر میرے جیٹھ ایک دم غصے میں آ گئے، بڑھے اور کہنے لگے، تمہاری ہمت کیسی ہوئی میری بیوی پر یہ الزام لگانے کی؟ وہ ہرگز ایسی نہیں ہے۔ اس جیسی نیک پارسا اور مذہبی عورت تو میں نے اپنی زندگی میں آج تک نہیں دیکھی ہے۔ میں تو بہت خوش قسمت تھا کہ مجھے یاسمین جیسی عورت ملی جس نے میرے گھر کو جنت بنا کر رکھ دیا۔ یہ اللہ نے اسے ایک آزمائش میں مبتلا کیا اور اس کی بیماری کو اس کے لیے آزمائش بنا کر میرے لیے بھی مستقل عبرت بنا دیا، لیکن میں اس سے خوش ہوں، مجھے اس پر کوئی شک نہیں، اور میں جانتا ہوں کہ وہ ایک نیک عورت تھی، اس کے سوا کچھ بھی نہیں۔ میرے جیٹھ نے غصے سے اس غسل دینے والی عورت کو کہا اور اس وقت اتنے غصے میں تھے جیسے اس عورت کو مار ہی ڈالیں گے۔ تبھی وہ رونے لگی۔ امام صاحب اس کی طرف دیکھ کر کہنے لگے، کیا تمہیں اس بات کا یقین ہے کہ اس عورت کے اس مرد کے ساتھ تعلقات تھے؟ جبکہ امام صاحب کی بات سن کر میں اور میرے جیٹھ عالم حیرت میں مبتلا ہو گئے، جبکہ وہ غسل دینے والی عورت کہنے لگی، نہیں مجھے یقین تو نہیں ہے۔ اس کی آواز آہستہ تھی اور لہجہ پست تھا۔ تبھی امام صاحب نے دوبارہ اس سے پوچھا، کیا تمہیں اس بات کا یقین ہے کہ اس عورت کے کسی مرد کے ساتھ تعلقات تھے؟ آپ کی بار پھر سے اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ 3 بار امام صاحب نے اس سے یہی سوال کیا اور تینوں بار اس نے نا میں جواب دیا۔ تبھی امام صاحب نے اسے کہا، کیا تمہارے پاس اس عورت کے خلاف کوئی گواہی ہے جو یہ ثابت کر دے کہ اس عورت کے کسی مرد سے تعلقات تھے؟ آپ کی بار بھی غسل دینے والی عورت کہنے لگی، نہیں میرے پاس تو کوئی گواہ نہیں ہے۔ آپ کی بار اس کے لہجے اور آنکھوں میں حیرت تھی۔ امام صاحب نے اس سوال کو 3 بار دہرایا اور تینوں بار اس عورت نے نا میں جواب دیا۔ تبھی وہ کہنے لگے، اے جہل عورت، تیری اس گمراہ کن اور گھٹیا بات کی وجہ سے اس نیک اور پارسا عورت نے تیرا ہاتھ تھاما ہے، کیونکہ تو نے اس پر بہتان لگایا ہے، تہمت لگائی ہے، اور بہتان اور تہمت لگانا گناہ کبیرہ میں آتا ہے۔ اللہ تجھے اس کے لیے کبھی معاف نہیں کرے گا۔ اگر تیرے پاس کوئی ثبوت ہوتا یا پھر کوئی گواہ موجود ہوتا تو تیری بخشش ہو جاتی، لیکن اب تیری بخشش ہونا ممکن نہیں ہے۔ توقتی کا تجھے اسلامی اور شرعی سزاؤں کے مطابق سزا ملے، ورنہ پھر تجھے اسی طرح اس میت کے ساتھ دفنانا پڑے گا۔ اس عورت کے نیک ہونے کا یہی ثبوت کافی ہے کہ اس نے اپنی پاک دامنی ثابت کرنے کے لیے تمہارا ہاتھ پکڑ لیا۔ امام صاحب نے جب یہ بات کہی
تو اس عورت کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی اور وہ بے اختیار پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور کہنے لگی امام صاحب مجھے معاف فرما دیں، میں نے واقعی نادانی اور غلط فہمی میں یہ بات کہہ دی، مجھے ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا، میں نے ایک مردہ عورت پر بہتان لگایا، اللہ مجھے اس کے لیے معاف کرے۔ وہ عورت روتے ہوئے بار بار یہی کلمات کہہ رہی تھی اور امام صاحب سے معافی کی طلبگار تھی۔ تبھی امام صاحب کہنے لگے تمہیں ایسے معافی نہیں ملے گی، یا تو تمہیں اس کے ساتھ قبر میں دفن ہونا پڑے گا یا پھر شرعی سزاؤں کے مطابق تمہیں 80 کوڑے لگائے جائیں گے، اس کے بعد ہی تمہاری سزا معاف ہوگی۔ امام صاحب کے کہنے پر وہ عورت ایک دم تڑپ گئی اور کہنے لگی نہیں نہیں امام صاحب، 80 کوڑے یہ تو بہت زیادہ ہیں، میں کیسے برداشت کروں گی، میری ناتواں جان ہے اور میں بیمار رہتی ہوں، میں تو کبھی اپنے وجود پر اتنے کوڑے نہیں کھا سکتی۔ اس عورت نے رحم طلب نظروں سے میری اور میرے جیٹھ کی طرف دیکھا، جبکہ امام صاحب کہنے لگے اگر تم کوڑے کھانے کے لیے تیار نہیں ہو تو پھر تمہیں اس عورت کے ساتھ ہی دفن کرنا پڑے گا، کیونکہ میت تمہارا ہاتھ کسی صورت نہیں چھوڑ رہی، تم نے اس کے اوپر الزام تراشی کی اور بغیر گواہ کے اس کے اوپر بہتان لگایا، اس وجہ سے وہ اپنے لیے انصاف کی طلبگار ہے، اب فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے، تم جو فیصلہ کرو گی ہمیں قبول ہوگا، یا تو کوڑے کھا لو یا پھر میت کے ساتھ دفن ہو جاؤ تم۔ امام صاحب نے جیسے اس عورت کو ایک بند گلی میں کھڑا کر دیا، اب اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے، تبھی اس نے بادل نخواستہ کوڑوں کے حق میں فیصلہ دے دیا اور کہنے لگی امام صاحب ٹھیک ہے، آپ مجھے 80 کوڑے مار لیں، شاید یہی میری سزا ہے اور مجھے یہ سزا قبول ہے۔ اس عورت نے روتے ہوئے امام صاحب سے کہا تو تبھی کوڑے کا انتظام کیا گیا اور پھر کچھ ہی دیر میں اس عورت کو 80 کوڑے لگائے گئے۔ اس عورت کے کوڑے کیا لگائے گئے سب کو خبر ہو گئی کہ آخر اس سے کیا گناہ سرزد ہوا تھا اور اس کی کیا سزا ملی ہے۔ محلے میں جتنے بھی لوگ میت میں آئے ہوئے تھے سب بے انتہا حیران تھے اور ہر کوئی توبہ توبہ کر رہا تھا، کیونکہ اس عورت کی وجہ سے ایک مردہ عورت پر بہتان لگا اور مردہ عورت نے اپنا انصاف خود کر دیا۔ جیسے ہی اس عورت کے 80 کوڑے مکمل ہوئے تو ساتھ ہی میت نے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا اور یہ منظر سب کے لیے بے حد حیران کن تھا۔ ہر کوئی اللہ سے اپنے لیے معافی مانگ رہا تھا، کیونکہ سب کو اپنے اپنے گناہ یاد آ رہے تھے اور ان گناہوں کی سزائیں بھی ان کی نگاہوں کے سامنے ناچ رہی تھیں۔ اس وقت غسل دینے والی عورت کی حالت بے تحاشا بری تھی اور وہ جیسے ایک طرف کو گر گئی۔ تبھی یاسمین بھابی کو کفن وغیرہ پہنا کر ان کے جنازے کو روانہ کیا گیا۔ میرے لیے یہ سارا واقعہ ایک عجیب و غریب کہانی بن کر رہ گیا تھا۔ یہ سب کچھ اگر میری آنکھوں کے سامنے نہ ہوا ہوتا تو شاید میں کبھی یقین نہ کرتی، لیکن اب چونکہ میں اس واقعے کو چشمدید گواہ تھی، اسی وجہ سے کئی دنوں تک میری ذہنی حالت بھی بہت عجیب سی رہی۔ یاسمین بھابی نے کس طرح اپنے حق میں فیصلہ لیا، میں حیران تھی۔ یہ سچ تھا کہ یاسمین بھابی بہت نیک عورت تھی اور اس نے کبھی آج تک اپنے شوہر کے علاوہ کسی مرد کو آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا تھا۔ نہ جانے اس غسل دینے والی عورت نے کیسے یہ بات کہہ دی اور کیوں کہہ دی، اور پھر اس بات کی پکڑ میں آ گئی۔ جب تک اسے اس تہمت کی سزا نہیں ملی تب تک اس کا ہاتھ یاسمین بھابی کی گرفت میں رہا تھا۔ یاسمین بھابی کی تدفین کرنے کے بعد میرے جیٹھ جب گھر آئے تو بے حد پریشان اور اداس لگ رہے تھے۔ میں نے انہیں تسلی دی اور کہا بھائی صاحب، بے شک یاسمین بھابی کا کوئی نعم البدل نہیں ہے اور ان جیسا کوئی بھی نہیں ہو سکتا، لیکن آپ ان کے لیے دعا کریں، اللہ نے انہیں جتنی تکلیف دی تھی اب وہ اتنے ہی سکون میں جی رہی ہیں۔ میں نے جتنا ممکن ہو سکتا تھا اپنے جیٹھ کو تسلی اور دلاسا دیا۔ یاسمین بھابی کے بچوں کو کھانا کھلا کر سلا دیا اور وہ ساری رات میں اس واقعے کے بارے میں ہی سوچتی رہی۔ اللہ تعالیٰ نے کسی پر بہتان بازی اور الزام تراشی سے منع فرمایا ہے
اور اس کی ایک خاص شرعی سزا مقرر کی ہے۔ کسی پر بے بنیاد الزام لگانا اور اس کے اوپر تہمت لگانا اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے۔ اسی وجہ سے تو آج اللہ نے اس واقعے کو بطور عبرت ناک ہم سب کے لیے ایک مثال بنا کر پیش کیا، اور میں اس واقعے روح جان کر تڑپ اٹھی تھی اور بے تحاشا خوف زدہ ہو چکی تھی، کیونکہ مجھے اللہ کے غیظ و غضب سے خوف آنے لگا تھا، کیونکہ ہم کسی پر الزام لگاتے ہوئے یہ کبھی نہیں سوچتے کہ یہ بات سچ ہے یا جھوٹ ہے، یا پھر اگر یہ بات جھوٹ ہوئی تو اس کی کیا سزا ہوگی۔ ہم نے کبھی اس بات کا گمان ہی نہیں کیا۔ یاسمین بابی کے ساتھ پیش آنے والے اس واقعے نے ہماری آنکھیں کھول کر رکھ دی تھیں۔ ہمیں کسی پر یوں ہی الزام نہیں لگانا چاہیے۔ بعض اوقات آنکھوں دیکھا بھی سچ نہیں ہوتا ہے۔ جب تک معاملے کی پوری تحقیق نہ کی جائے تب تک ایسی کوئی بات بھی اپنے منہ سے نکالنی نہیں چاہیے جو تہمت، بہتان بازی یا پھر الزام تراشی کے زمرے میں آتی ہو۔ میں نے تو یہ سبق سیکھ لیا تھا اور اللہ سے دعا کی تھی کہ مجھے ایسی کسی بھی گناہ سے معاف فرمائے۔ یاسمین بابی جاتے جاتے مجھے ایک اور بات بھی سکھا گئیں اور میں سمجھ گئی۔ انہوں نے اپنے لیے موقع پر ہی اللہ سے انصاف طلب کر لیا تھا، اور اللہ نے بھی کیسا انصاف فراہم کیا جو سب کے لیے ایک عبرت ناک بن گیا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم بھی کسی کے اوپر الزام لگانے سے پہلے 100 دفعہ اس کی تصدیق کر لیں اور پھر ہی کوئی بات کریں، ورنہ اگر ہم بھی اللہ کی پکڑ میں آ گئے اور اسی طرح اللہ کے غضب کے شکار ہو گئے تو ہماری دنیا تو خراب ہوگی ہی، آخرت بھی برباد ہو جائے گی۔ اللہ ہم سب کو اس بات کی توفیق دے کہ ہم کسی کے اوپر بھی نہ تو الزام تراشی کر سکیں اور نہ ہی بہتان بازی کر سکیں۔ اللہ ہم سب کو اس گناہ سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ ویڈیو پسند ہے تو میرے چینل شوکت وائس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔